अस्सलाम वालेकुम। अपने YouTube चैनल ज्ञान ध्यान के साथ आपका दोस्त तलहा अनवर एक बार फिर हाजिर खिदमत है। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप सब अपनी मुस्तकिल आरा, तजावीज़ और कमेंट्स के ज़रिए मुझे हमेशा नए मशवरे देते आ रहे हैं और आप लोगों की बातों से मैं कई नई बातें रोज़ सीख रहा हूँ और उसी हवाले से मुझे हर रोज़ एक नया ख्याल जहन में आता है और मैं उस पर कुछ आप लोगों से बातचीत करके एक नया रास्ता खोजने की, एक नई मंजिल पाने की कोशिश कर रहा हूं, जिसमें आप लोगों का साथ मेरे साथ है और उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला हम किसी न किसी मकाम, किसी न किसी मंजिल पर पहुंच ही जाएंगे। तो आज की जो बात मैं करने लगा हूं वो एक दफ़ा फिर उसी मौजू के मुतालिक है कि जो मौजू कई सालों से इस माशरे के अंदर मौजूद है, जिस पर कोई बात तो नहीं करता लेकिन सोचता ज़रूर है। जो सवालात हर जहन में होते ज़रूर हैं लेकिन उन सवालात का जवाब नहीं दिया जाता कि उन खदशात को, उन बातों को, उन सवालात को जो फितरी तौर पे इंसान के अंदर नमूदार हो रहे होते हैं, जो इंसान फितरी कैफियत से नबर आजमा हो रहा होता है, मगर शायद के कुछ माशरती पहलुओं और माशरती रुकावटों की वजह से वो बात हम किसी और से कर नहीं पाते। तो मैं चाहूँगा कि इससे पहले कि हम वीडियो का बाकायदा आगाज़ करें, आप सब प्लीज़ तमाम सुनने वाले और तमाम इसको शेयर करने वाले और तमाम लाइकिंग करने वाले सबसे पहले सब्सक्रिप्शन कर दीजिए, जी बिल्कुल, और साथ ही बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि ये पैगाम मज़ीद मौसर अंदाज में आगे पहुँच सके। तो आज का जो मौजू मैंने दरअसल मुंतखब किया है वो कई मेरे दोस्तों की तजावीज़ के नतीजे में मैंने अखज़ किया है और दरअसल वो हमारे माशरे का एक ख़ास पहलू जिसको हम नज़रअंदाज किए बैठते हैं वो है हमारी जिनसी ज़िंदगी, यानी कि हमारी सेक्स लाइफ। ये तो बड़ी गंदी बात कर दी तलहा ने, बहुत ही बेहुदा आदमी है, पहला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, भाई बंद करो। अक्सर लोगों ने ऐसे ही कहा होगा और आपसे बेशतर लोग इस बात को सुन के हंस भी रहे होंगे, मगर जनाब बात दरअसल ये है कि ये वो गुफ्तगू है जो कि हर इंसान अपनी जिंदगी में कभी ना कभी करता है, क्योंकि जब इंसान दुनिया में आता है तो जैसे उसके अंदर सोना, जागना, खाना, पीना, चखना, महसूस करना, सुनना और सूंघना है, उसी तरह ये जज्बा भी कुदरत ने हमारे अंदर वदियत कर रखा है और हम इस शोबे को, इस पहलू को कुछ इस अंदाज से ढका छुपा के और कुछ इस अंदाज से मलियामेट करके पेश करते हैं कि जो इसके बुनियादी अवामिल हैं, कि जो इसकी बुनियादी रिक्वायरमेंट्स हैं, उनसे ही हम दूर होते चले जाते हैं और इस बुनियादी सिन्फ को, इस बुनियादी तकाजे को जो कुदरत ने इंसान के अंदर पैदा किया है, उसको हमें गलत रंग की सूरत में पेश करने लगते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त एक फितरत इंसानी कुदरत के अंदर वदियत की जाती है कि इसके अंदर वो जब पैदा होता है तो बचपन के ख्यालात, बचपन के जज्बात और बचपन से जब वो नौजवानी और लड़कपन में दाखिल होता है तो उसके ख्यालात दूसरी जिन्स की तरफ भी राग़िब होते हैं और जब वो अपोजिट जेंडर या जिसको अपोजिट सिन्फ मुखालिफ या अपोजिट सेक्स भी कहा जाता है, उसकी तरफ अपना मिलान और झुकाव फील करता है तो दरअसल ये एक फितरी अमर है। इसमें कोई ना तो शर्माने की बात है, ना ही झिझकने की बात है, ना ही घबराने की बात है, मगर जब उन चीज़ों को जो हम माशरती तौर पे गलत मलत अंदाज से सुनते चले आ रहे हैं और जो ट्रेडिशन हम अपने आस पास उन लोगों की ज़बानों से सुनते हैं कि जिनकी ये तरबियत किसी न किसी वजह से ना हो पाई, तो हमें एहसास होता है कि जनाब शायद हम कोई गुनाह कर बैठे या हमने कोई बहुत ही बेहुदा और लघु बात कह दी। हरगिज़ ऐसा नहीं है जनाब। जब आप इस दुनिया में आए हैं तो तमाम फितरी और जिबली तकासे इंसान के अंदर पैदा किए गए हैं और अगर ये फितरी और जिबली तकासे किसी इंसान के अंदर ना रखे जाते तो जनाब अली ना दुनिया में आप होते, ना मैं होते और ना और सारे आलम के अंदर जो इंसान है वो होते। जब हम बुलूगत की उम्र में कदम रखते हैं तो हमारी हार्मोनल चेंजेस हमारे बॉडी के अंदर फितरी तकाज़ों की वजह से कुछ तब्दीलियां रोनुमा होती हैं। इस
नौजवानों के अंदर होने वाली तब्दीली को अक्सर नौजवान समझ नहीं पाते। इन तब्दीलियों का जवाब ढूंढने के लिए वो अपने दोस्तों का सहारा लेते हैं। फीमेल्स अमूमन अपनी सहेलियों का, सखियों का सहारा लेती हैं। मगर बात दरअसल ये है कि जब हम बचपन से अपने बूदोबाश, अपने रहन सहन, खाने पीने और अपने हर जिंदगी के मामले में अपने वालिदैन से, अपने बड़े बहन भाइयों से और एतमाद के करीबो अजीजों से बात करते हैं, तो इस मौजू पर बात क्यों नहीं की जाती? जब इंसान की पैदाइश का पहला लुकमा उसका वालिद या उसकी माँ उस बच्चे के मुंह में डालता है, तो यकीनन वो इस बात का जामिन होता है कि ये बच्चा अब मेरी परवरिश में है, खुदा ताला ने इसको मेरी निगहबानी में दिया है। ज़मीनी तौर पे मैं इसका मुहाफिज हूँ, इसका निगहबान हूँ, इसका सरपरस्त हूँ, इसका दोस्त हूँ। लेकिन जब वो 16, 18, 14 साल की उम्र को पहुँचता है तो फिर उसके साथ यकतर दूरी इख्तियार होने लगती है, और उस वजह से वो अपने कुछ दीगर दोस्तों और दीगर लोगों के साथ बात गुफ्तगू करने लगता है जो उसे कुछ अजीब ही रास्ता दिखा देते हैं, और उस वजह से वो गलत चीज़ों को अडॉप्ट करना शुरू कर देता है। उसके अंदर वो चीज़ें पैदा होने शुरू हो जाती हैं जो कि गैर फितरी हैं, जिनका शरीयत में और इस्लाम में और साथ ही साथ इखलाकी तौर पे भी नतीजा महज जवाल के सिवा कुछ भी नहीं। तो अगर उन मामलात को हम बतौर वालिदैन, बतौर सरपरस्त, बतौर केयर टेकर अपने जूनियर्स के साथ, अपने बच्चों के साथ, अपने छोटे बहन भाइयों के साथ अपनी रिवायात का तकद्दुस बरकरार रखते हुए करें, तो यकीनन उनकी आप एक तरबियत का अहम फरीज़ा अदा करने के काबिल हो जाएंगे। उनका एक अहम हक जो कि हम पे वाजिब है, आप उसे अदा करने के काबिल हो जाएंगे। क्योंकि शरीयत इस्लामी, दीन इस्लामी, इखलाक हमीदा के अंदर ये बात भी है कि आप अपने औलाद को उन बातों से भी आगाह करो जो उसे नौजवानी में पेश आनी है। अगर उसके वालिदैन नहीं है तो ये फ़र्ज़ यकीनन उसके बड़े भाई या बहन का बनता है जो उसको उन मौज़ूआत के हवाले से बात करे जिन पे अमूमी तौर पे यंग जनरेशन घबराती है, या फिर आज के दौर में यूट्यूब का और दीगर जो हमारे प्लेटफॉर्म्स हैं उनका सहारा ले, मगर वहाँ भी शायद उसकी सही रहनुमाई नहीं हो पाए। क्योंकि जो तालीम आपको आपका बाप, भाई या माँ या बड़ी बहन देगी वो कोई और नहीं दे सकता, और उन तालीम के अंदर आपको हर वो बात समझा दी जाएगी कि जिसका समझना वक्त के साथ ज़रूरी है। मैं समझता हूँ कि जब ये तालीम आप अपनी नौजवान नस्ल को देंगे तो यकीनन उस तालीम के मुस्बित पहलुओं से वो नौजवान बच्चा या बच्ची यकीनी तौर पे ना सिर्फ मुतासिर होगा बल्कि सही अंदाज से अपने ख्यालात को परवान भी चढ़ा सकेगा। आज हम मगरिब की दुनिया से बेहद मुतासिर होते हैं। गैर मुमालिक में आप देखें तो एक बाकायदा चैप्टर मौजूद होता है सेक्स एजुकेशन पे। हम उस बात के हरगिज़ हक में नहीं हैं, हम कभी भी उसकी पैरवी या उसके हक में या उसकी हिमायत में कोई बात नहीं करेंगे, लेकिन हम ये ज़रूर कहेंगे कि इनफरादी सतह पे अपने घरों के अंदर अपने नौजवानों को, अपने बच्चों को बुनियादी तालीम से आगाह करें जो कि किसी भी तौर पे नामुनासिब नहीं है, जिसका किसी भी तौर पे कोई गुनाह भी नहीं है। क्योंकि आप ही यकीनन सबसे बेहतर शख्स हैं जो अपने बच्चों को अपने केयर टेकर होने के नाते अच्छी बात बता सकते हैं। क्योंकि जब वो यहाँ वहाँ से गुफ्तगू सुनेगा उसमें तो बहुत सारी ऐसी बातें भी सुनेगा जो कि यकीनन तौर पे एक फर्जी कहानी के सिवा कुछ नहीं। और शायद इसी कमज़ोरी का फ़ायदा उठा के बहुत सारे लोग बच्चों को गलत रास्ता भी दिखाने की कोशिश करते हैं। क्योंकि अमूमी तौर पे जब बच्चा इस एज में होता है तो यकीनन वो बहुत सी सवालात के साथ क्यूरोसिटी, तजस्सुस भी रखता है, तो वो तजस्सुस उसको किसी और रास्ते पे ना ले जाए, तो बेहतर है कि आप उसको पहले ही उन बातों से आगाह कर दें जिनका आगाह किया जाना बेहद ज़रूरी है। हम इस बात पे भी यकीनन गौर करें कि जब हमारे मुआशरे के अंदर एक अच्छी सोच के साथ पलने वाला जवान, पलने वाला बच्चा, नौजवान यकीनन जब अपने मुस्तकबिल की राहें तलाश करता है तो उसके साथ ज़िंदगी में बहुत से लोग मिलते हैं, और उन बहुत से लोग मिलने के साथ कुछ ऐसे लोग भी उनको मिल जाते हैं कि जो कि नेगेटिव तर्ज फ़िक्र के हामिल होते हैं, यानी कि जिनकी सोच में सुथराई नहीं होती, जिनकी सोच में नुकसान पहुंचाना होता है, और जिनकी सोच में ये सोच पोशीदा होती है कि मैं दूसरे को भी किसी हद तक बिगाड़ के
और किसी हद तक रास्ते से हटा के अपनी ذاتی انا کی تقسیم کر لو. تو اس موقع پہ ہمیں یہ سوچ لینا چاہیے کہ ہم اپنے بچوں کی بنیاد اس قدر مضبوط کر دیں، اپنی نوجوان نسل کی بنیاد میں، اس کی بیس میں اتنا اعتماد اور یقین بھر دیں کہ اس کے پاس اس ہر سوال کا جواب ہو، اس ہر غلط راستے کو ٹھکرا دینے کا حوصلہ ہو جو کہ اسے جہنم کے راستوں پہ لے کے جاتا ہے. ہمیں یقیناً اپنے نوجوان نسل کو سکھا دینا چاہیے کہ تم ہی دراصل وہ ہو کہ جس پہ یقیناً ہمارے بڑوں نے، ہمارے مفکرین نے اپنے اعتماد کا اظہار کیا، اور جن کے لیے کہا کہ جو ستاروں پہ ڈالتے ہیں کمند. اور اسی شعر کی تشریح میں آج ہمیں اس بات کا بھی اعادہ کرنا چاہیے کہ ہمارے آنے والا وقت دور گزشتہ سے کئی گنا بہتر ہوگا. تو اس بات کے ساتھ ساتھ میں آپ کے ساتھ دوبارہ سے آج وہی سیشن جس کا ہمارے تمام ناظرین نے بے حد اصرار بھی کیا ہے اور مستقل اپنے سوالات بذریعہ ای میل، میسیجز، کامنٹس بھی بھیج رہے ہیں، تو ہم اس کو بھی شامل سیشن کرتے ہیں. تو اس حوالے سے جو آج میرے پاس پہلا سوال ہے وہ کراچی کے علاقے گلبہار سے جناب علی صاحب کا ہے. نام میں نے یوں بتایا کہ میں نے ان سے پہلے پوچھا کہ میں کیا آپ کا نام لے سکتا ہوں، انہوں نے کہا جی بالکل. تو علی کہتے ہیں کہ طلحہ بھائی، آپ نے جو باتیں کی ہیں ان سے مجھے ایسا لگتا ہے کہ آپ نے بہت تلخ تجربات سے زندگی سیکھی ہے. کیا آپ اپنے کچھ ماضی کے بارے میں اور اپنے مشاغل کے بارے میں ہم کو آگاہ کرنا پسند کریں گے؟ بہت شکریہ علی بھائی، آپ کی محبت، آپ کا پیار، کہ آپ نے مجھے اتنی عزت دی، اتنا پیار دیا، اور اس تمام تر محبتوں کے تحفے کے لیے میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں. علی، میں آپ سے بالکل اپنی زندگی کے کئی پہلوؤں پہ بات کرنا چاہتا ہوں، بلکہ اپنے تمام یوٹیوب سبسکرائبر سے، اپنے تمام یوٹیوب کے دوستوں سے اور اس کمیونٹی سے کہ جس کو میں اپنی فیملی سمجھتا ہوں بات کروں گا. علی، پہلی بات تو یہ کہ جو آپ نے سوال کیا کہ تلخ تجربات، تو بردر ایسا کس کے ساتھ نہیں ہوتا؟ تلخ تجربات ہی تو انسان کو سکھاتے ہیں. اگر یہ تلخ تجربے ہماری زندگی میں نہ ہوں تو کیا ہم یہ سیکھ سکیں کہ میٹھے اور کھارے میں فرق کیا ہے؟ ہمیں کون یہ سکھائے گا کہ کانٹے اور پھول میں کیا فرق ہوتا ہے جناب؟ تو یہ تلخ تجربات تو میرے زندگی کا بہت بڑا اثاثہ ہیں. بلکہ آپ جیسے دوستوں کو، آپ جیسے نوجوانوں کو میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ جب اس عمر میں داخل ہوں تو یہ سوچئے گا کہ اس عمر کے اندر امنگیں جواں ہیں، اس سمندر کے اندر جوش ہے، مگر ہوش نہ بھولیے گا. اپنے قدم زمین پہ رکھیے گا، بے شک اڑان آسمان پہ ہو، اور اپنی سوچ پاکیزہ رکھیے گا اور دوسروں کے لیے خیر و بھلائی ہی ذہن میں رکھیے گا. تو باقی باتوں کے حوالے سے میں آپ سے مزید گفتگو کروں گا، لیکن اس وقت دوسرا سوال آپ کی خدمت میں پیش ہے. یہ دوسرا سوال مجھے مس ایم کہتی ہیں، ان کا تعلق ملیر کے علاقے سے ہے. انہوں نے پوچھا ہے کہ سر طلحہ، مجھے یہ بتائیے کہ جس جگہ میں نوکری کرتی ہوں وہاں پہ بعض لوگ مجھے ایسی نگاہوں سے دیکھتے ہیں جو کہ شاید میرے لیے برداشت کرنا ناممکن ہے، مگر اپنی گھریلو مجبوریوں اور اپنے معاشی معاملات کے حوالے سے میں اس قدر مجبور ہوں کہ میں نہ تو ان سے کچھ کہہ سکتی ہوں اور نہ ہی ان سے کچھ شکوہ اور شکایت کر سکتی ہوں. تو کیا آپ مجھے اس حوالے سے کچھ گائیڈ کر سکتے ہیں؟ جی بالکل. دیکھیے مس، آپ سب سے پہلے تو یہ بات سمجھ لیں کہ آپ ایک پاکستانی شہری ہیں، اور پاکستانی شہری ہونے کے ناطے آپ کو وہ تمام حقوق حاصل ہیں جو ایک ملک کے پاکستان کے شہری کے بطور شہری ہر شہری کو حاصل ہیں. آپ اس ریاست کے مکی ہیں کہ جہاں پہ ہر شہری کو اپنے بنیادی رائٹس پتہ ہیں، اور اگر نہیں پتہ ہے تو ان کا پتہ ہونا بے حد ضروری ہے. آپ جس دفتر میں کام کرتی ہیں سب سے پہلے تو اس کی انتظامیہ سے رابطہ کریں اور انتظامیہ کے نوٹس میں تحریری طور پہ بات لے کے آئیں کہ آپ کے ساتھ یہ رویہ رکھا جا رہا ہے. اور سب سے بڑھ کے میں آپ کو یہ کہوں گا کہ آپ جس فریضے کو سر انجام دے رہی ہیں، اپنے اور اپنے گھر والوں کے لیے رزق حلال کی تگ و دو کر رہی ہیں، اس میں ڈریے گا مت، اس میں پیچھے مت ہٹیے گا، نہ ان کی باتوں سے، ان کی نگاہوں سے اپنے قدم بدلیے گا، کیونکہ وہ نگاہیں ڈرپوک ہیں، وہ باتیں دراصل کھوکھلی ہیں جو آپ کو راستے سے ہٹانا چاہتی ہیں. آپ وہ خاتون ہیں کہ جس نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ میں اپنا گھر اپنے رزق حلال سے کماؤں گی اور اپنے پیاروں کے لیے کماؤں گی. تو یقیناً آپ نے ہمت کا مظاہرہ کرنا ہے. اس بات کو تحریری طور پہ آگاہ کریں
اور یقینی طور پہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ بااعتماد طریقے سے اپنے اعلیٰ افسران کو یہ بات بتائیں گی تو آپ کی بات پہ عمل درآمد بھی ہوگا. اور رہی بات ان کی نگاہوں کی، تو اپنی نگاہ میں اتنا اعتماد پیدا کیجئے، اتنی خود اعتمادی لائیے کہ آپ پہ اٹھنے والی ہر آنکھ یہ سوچ کے اٹھے کہ یہ آنکھ کسی اور کی آنکھ نہیں ہے، یہ اب اس خاتون کی آنکھ ہے کہ جس کے اندر تمام جہاں کی ہمت و طاقت سمیٹ آئی ہے. اپنے آپ کو اس قدر مضبوط بنا لیجئے کہ آپ سے بات کرنے سے پہلے وہ 100 دفعہ سوچیں اور قدم بڑھانے سے پہلے ان کو 1000 دفعہ یہ یاد کرنا پڑے کہ یہ ایک بہت ہی بااعتماد خاتون ہے. تو یقیناً آئی وش یو گڈ لک، اور بالکل پریشان مت ہوئیے گا. ہماری اور ہمارے تمام چینل کے یوٹیوب سبسکرائبر کی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. آپ کو بالکل گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، اور اس حوالے سے آپ کو مزید کوئی خدمات درکار ہوں تو ہمارے جو پہلے ویلاگ کے اندر ہم نے کچھ آپ سے تفصیلات آگاہ کی تھیں، اس میں آپ رابطہ کر سکتی ہیں CPLC وومین کمپلین سیل سے، اور ہیومن رائٹس کمیشن سے بھی آپ اس حوالے سے رابطہ کر سکتی ہیں. حکومت سندھ کا وومین کمپلین سینٹر بالمقابل سندھ اسمبلی اس کا مرکزی دفتر واقع ہے، وہاں بھی آپ شکایت درج کرا سکتی ہیں. اور اس ہراسمنٹ کو مزید بڑھنے سے پہلے ہی اس کی بیک کنی کر دی جائے. اپنا اعتماد بڑھا لیجئے، اپنے آپ کو ایک مضبوط خاتون بنا لیجئے، کیونکہ مضبوط خاتون ہی ہمارے معاشرے کی بنیاد ہیں، اور اساس ہونے کے ساتھ ساتھ ہمارا مستقبل آپ لوگوں سے وابستہ ہے، کیونکہ ایک مضبوط خاتون ہی مضبوط نسل کو جمع کرتی ہے، بڑا کرتی ہے. مجھے امید ہے کہ آپ میری بات کو سمجھ گئی ہوں گی، اور مزید آپ کو کوئی رہنمائی چاہیے ہو تو آپ دوبارہ اس فورم میں شامل ہو سکتی ہیں. آج کا تیسرا سوال ہم کو موصول ہوا ہے لانڈھی کے علاقے سے، اور یہ سوال ہمارے ایک خاص دوست نے کیا ہے. ان کی ریکویسٹ ہے کہ میں یہ بات نہ کروں کہ ان کا نام ظاہر ہو، تو اس لیے میں ان کا نام پوشیدہ رکھتا ہوں. انہوں نے مجھے کہا ہے کہ بھائی آپ جب سے اس یوٹیوب چینل کے مکین بن بیٹھے ہیں، آپ ہمیں تو بلا ہی بیٹھے ہیں. آپ نے وہی باتیں جو بچپن میں آپ کیا کرتے تھے ہم سے شیئر کی ہیں، اور آج مجھے وہ دیکھ کے یقین ہو گیا کہ تم شاید انہی باتوں کو ہم سے کرتے تھے کہ جو باتیں تم دنیا سے کرنا چاہتے تھے. تو میری طرف سے بہت بہت مبارکباد طلحہ. اور ساتھ ہی ساتھ مجھے یہ بتاؤ کہ اب جو تم اس سلسلے کو لے کے چلے ہو، تو کیا اس سلسلے کو تم مزید اوورسیز اور ساتھ ہی ساتھ جو ہمارے دیار غیر میں بہن بھائی ہیں ان کے ساتھ بھی شیئر کرنا چاہتے ہو؟ ہاں بھائی بالکل یار، آپ تو سالوں سے میرے حلقہ احباب میں شامل ہیں، اور مجھے بالکل ایسا ہی کرنا ہے. میں اس پیغام کو کبھی بھی روکنا نہیں چاہوں گا. یہ کراچی کیا، یہ ملک کیا، یہ ملک کی سرحدیں کیا، میں تو اس میسج کو، اس طاقت کے پیغام کو، اس سچائی کی روشنی کو، اس نور کی کرن کو ہر اس گوشے تک لے کے جانا چاہتا ہوں کہ جہاں جہاں انسان بچتا ہے اور جہاں جہاں انسان رہتا ہے. تو آپ سب بھی اس سلسلے کو مزید آگے بڑھانے کے لیے میرا بھرپور ساتھ دیں، اور مجھے یقین دلائیں، مجھے اعتماد دلائیں کہ اس کاوش میں آپ میرا ساتھ دیں گے. آج کے اس سیشن کے متعلق اپنی آراء سے، اپنے کامنٹ سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا، اور مزید سبسکرپشن کے لیے میری آپ سے ایک دفعہ پھر درخواست ہے کہ اس بات کو صرف درخواست نہ سمجھیں، اسے ایک عاجزانہ التجا بھی سمجھیں، کیونکہ ایک دوست ہونے کے ناطے دوست کا حق ہوتا ہے، اور میرا آپ پہ حق اور آپ کا مجھ پہ حق ہے. تو یقیناً اس سبسکرپشن کے بعد بیل آئیکن کے ساتھ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور اپنے عزیز و اقارب، اپنے حلقہ احباب، اپنے تمام گروپس، تمام میسنجر، تمام پلیٹ فارمز پہ اس کو پہنچا کے میرا سچا دوست، سچا پاکستانی ہونے کا ثبوت دیں. اپنا بے حد خیال رکھیں، اور اس یقین کے ساتھ کہ ہمارا آنے والا کل نئی صبح، نیا سورج، نئی تقویت، نئی توانائیاں، نئی روشنی اور نئی طاقت لے کے آئے گا، اور ملک پاکستان کا نام پہلے سے اونچا، پہلے سے بلند، پہلے سے کہیں زیادہ درخشاں اور تابندہ ہوگا. پاکستان زندہ باد.